नाज़रीन आदाब, 8 दिसंबर 2023 मुताबिक 23 जमादिल अव्वल के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। गजा में इसराइल और हमास के दरमियान जारी तारीख की सबसे बदतरीन जंग तीसरे महीने में दाखिल हो गई है और गजा और उसके अतराफ के बड़े शहरों पर इसराइल की बमबारी का सिलसिला जारी है। सरकारी खबर रसा एजेंसी WAFA ने बताया कि गजा शहर के पुराने कस्बे में वाक़ कदीम उस्मान बिन खशकार मस्जिद पर जुमेरात को इसराइली जंगी तैयारों ने बमबारी की है, जिससे लोगों में जानी नुकसान हुआ और करीबी घरों को भी नुकसान पहुंचा है। गजा की पट्टी में तकरीबन 1.9 मिलियन अफराद के अंदरूनी तौर पर बेघर होने का तखमीना लगाया जा रहा है, जबकि लाखों लोग इसराइल की बेरहमाना बमबारी के दौरान जुनूब के पुरहुजूम इलाके में पनाह हासिल करने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। कांग्रेस लीडर रेवंत रेड्डी तेलंगाना के नए वजीर आला मुकर्रर हो गए हैं और उन्होंने ओहदे और राजदारी का हलफ उठा लिया है। कांग्रेस कायदीन सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, पार्टी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और कर्नाटक के डिप्टी CM DK शिव कुमार भी इस मौके पर मौजूद रहे। BSP रुकन पार्लियामेंट दानिश अली पर मुतनाज़िया तबसरा करने के मामले में BJP रुकन पार्लियामेंट रमेश भदौड़ी ने माफी मांग ली है। BJP रुकन पार्लियामेंट ने अपने बयान में कहा कि दानिश अली के खिलाफ उनके तबसरे पर वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने अफसोस जाहिर किया था और अब भदौड़ी ने पार्लियामानी कमेटी से कहा कि उन्हें भी अपने इस अमल पर अफसोस है। महाराष्ट्र के साबिक वजीर नवाब मलिक जो मनी लॉन्ड्रिंग के मुबैना मामले में 18 माह के लिए जेल में बंद थे, जुमेरात को नायब वजीर आला अजीत पवार की क़यादत में नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के धड़े में शामिल हो गए। खबरजी अजीत पवार ने मीडिया वालों को बताया कि उन्होंने मलिक को फोन करके नागपुर में खुशामदीद कहा था। उन्होंने कहा कि वो एक सीनियर लीडर है जो इस तरह के मामलात पर अपने फैसले खुद लेने की सलाहियत रखते हैं। जमीयतुल उलमा हिंद के सदर मौलाना अरशद मदनी ने फिरक़ेवारियत को मुल्क की बर्बादी की पहली सीढ़ी करार देते हुए सियासी जमातों से अपील की कि वो सिर्फ मोहब्बत और भाईचारे को फरोग दे, नफरत और दूरी से इज्तिनाब करे। मौलाना मदनी ने मुबैना तौर पर लव जिहाद का जिक्र करते हुए मुस्लिम लड़कियों के लिए ज्यादा से ज्यादा तादाद में अलग स्कूल खोलने की पुरजोर वकालत की। मौलाना मदनी ने जुमेरात को जमीयत की मशरक़ी यूपी की 37 ज़िले अकाइयों के सम्मेलन से खिताब करते हुए कहा कि यह मुल्क की बदकिस्मती है कि मजहब के नाम पर एक दूसरे से दूरी और नफरत का नजरिया आज़ादी के बाद पैदा हुआ और वो बढ़ता ही चला जा रहा है। उन्होंने कहा कि हम सियासी पार्टियों को भी पैगाम देना चाहते हैं, चाहे वो इख्तिदार में हो या नहीं, कि वो प्यार मोहब्बत की तशहीर करे, नफरत और दूरी की नहीं। मुल्क की भलाई इसी में पिन्हा है। उत्तर प्रदेश के जिला अयोध्या के राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठा तकरीब से पहले सिटी बसों की खिदमत शुरू करने की तैयारी की जा रही है। इत्तला के मुताबिक नगर निगम की जानिब से सिटी बसों का एक बीड़ा चलाया जाएगा। शहर में 50 बसें चलाने का मंसूबा है। हालांकि प्राण प्रतिष्ठा तकरीब के पहले सिर्फ 25 बसों को चलाने का ही मंसूबा बनाया जा रहा है। बसों का इंतजाम इंसराम महकमा ट्रांसपोर्ट करेगा, लेकिन उसकी निगरानी नगर निगम के पास रहेगी। बताया गया है कि लखनऊ की तरह अयोध्या शहर और अयोध्या धाम में भी प्राण प्रतिष्ठा तकरीब से पहले एयर कंडीशन बसें शुरू करने की वसी तैयारियां की जा रही हैं। राम जन्मभूमि पर प्राण प्रतिष्ठा तकरीब से पहले अयोध्या के होटलों पर माहाना और सालाना किराए देकर लीज पर अपने हाथों में लेने के अमल का भी आगाज हो गया है। शहरी तरक्की और तवानाई के वजीर AK शर्मा ने जुमेरात को अफसरान के साथ एटा में वाक़े जवाहरपुर थर्मल पावर प्लांट का मुआयना किया। इस दौरान ओहदेदारों ने थर्मल पावर प्लांट के ऑपरेशन के तरीक़ेकार की वजाहत की और प्लांट में किए गए कामों का मुआयना भी किया गया। इस दौरान वजीर तवानाई ने पावर प्लांट की मुकम्मल सलाहियत के साथ बिजली की पैदावार से मुताल्लिक़ खामियों और तैयारियों, मशीनों की देखभाल, हिफाजती मयारात, पैदावारी यूनिट, बॉयलर, टर्बाइन ऑपरेशन और कंप्यूटराइज कंट्रोल रूम का जायजा भी लिया। उन्होंने अफसरान के काम की तारीफ करते हुए कहा कि अपने काम की जिम्मेदारियों से सरशार अफसरान की बदौलत रियासत जल्दी ही बिजली की पैदावार के मामले में खुद कफील हो जाएगी। लखनऊ यूनिवर्सिटी के शोबे फारसी में मुमताज मुहक्किक और नाक़िद डॉक्टर सैयद एहसनुज़्ज़फ़र ने कलाम बेदिल में अखलाकी अक़दार के मौजू पर तौसीही खुतबा पेश करते हुए कहा कि बेदिल का तारुफ मुआशरे के एक मुस्लिह शायर की हैसियत से कराया जाता है। उसने अखलाक हमीदा की बाबत अपने नित नए अफकार और ख्यालात का इजहार निहायत खुश उसलूबी से किया है। बहुत से अशार में जूदो करम, एहसान व इनाम, खंदा पेशानी, वदादा रूई, इंसान दोस्ती और मोहब्बत, इत्तेफाक व यगांगत,
عیب پوشی، راست بازی، صاف دلی، شیریں کلامی وغیرہ اخلاقی اقداروں سے آراستگی اور کینہ و حسد، کبر، غرور، خود پسندی، غیبت اور عیب جوئی، ظلم و جبر وغیرہ سے دامن کشی پر اپنا پورا زور قلم صرف کر دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بے دل کے شعری اور نثری کارناموں کا غیر مطالعہ کرنے سے یہ سبق ملتا ہے کہ فن اور اخلاق کے درمیان کوئی بیگانگی نہیں ہے۔ انسٹیٹیوٹ فار سوشل ہارمونی اینڈ اپلفٹمنٹ کا ایک وفد آج تکمیل الطب کالج کے نئے پرنسپل پروفیسر عبدالقوی کو مبارکباد پیش کرنے کے لیے کالج گیا۔ وفد کی قیادت ڈاکٹر آفتاب ہاشمی، سابق ڈپٹی ڈائریکٹر یونانی اتر پردیش نے کی۔ یونانی پیتھی اور تکمیل الطب کالج کے لیے یہ ایک بہت خوش آئین بات ہے کہ اس کو پرنسپل کے روپ میں ایک ایسی شخصیت ملی ہے جو یونانی پیتھی کی بڑی علمی صلاحیت رکھتے ہیں اور ایک پرائیویٹ یونانی میڈیکل کالج کے لمبی مدت تک پرنسپل رہنے کی وجہ سے انتظامی معاملات کا تجربہ بھی رکھتے ہیں۔ پروفیسر عبدالقوی کے پرنسپل ہونے سے پوری امید ہے کہ ان کی سربراہی میں تکمیل الطب کالج ترقی کی نئی منزلیں طے کرے گا۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق اسرائیلی فوج خان یونس کے وسط میں پہنچ کر شہر کے اندر کارروائیاں کر رہی ہے۔ یہ وہ علاقے ہیں جو حماس کی حکومت کی علامت کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج کے بیان میں رات گئے کہا گیا کہ ہمارے فوجیوں نے دہشت گردوں کا صفایا کر دیا ہے، ان کے انفراسٹرکچر کو تباہ کر دیا ہے اور ان کا اسلحہ بھی تلاش کر لیا ہے۔ یاد رہے کہ خان یونس میں فوجی کارروائی سے پہلے شمالی غزہ پوری طرح تباہی کے بعد ملبے کا ڈھیر بن چکا ہے اور اقوام متحدہ کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق اسرائیل کی آگ برسانے والی بمباری کے نتیجے میں 19 لاکھ فلسطینی بے گھر ہو کر نقل مکانی پر مجبور ہو چکے ہیں۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن متحدہ عرب امارات کے دورے کے بعد بدھ کے روز سعودی عرب پہنچے اور ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کی۔ یوکرین پر حملے کے بعد سابق سوویت یونین سے باہر یہ تیسرا ملک ہے جس کا پوتن نے دورہ کیا ہے۔ اس سے پہلے وہ ایران اور چین کا بھی دورہ کر چکے ہیں اور یہ دورہ وہ ایسے موقع پر کر رہے ہیں کہ جب روس مشرق وسطیٰ میں اپنا اثر اور رسوخ بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ سرکاری میڈیا نے رپورٹ کیا تھا کہ وہ بین الاقوامی سیاست، اسرائیل حماس جنگ اور تیل کی منڈیوں پر بات چیت کے لیے ملک کے حقیقی حکمران اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کریں گے۔ امریکی سینیٹ میں یوکرین، غاصب صہیونی حکومت اور تائیوان کی امداد کا بل ضروری ووٹوں کی تعداد پوری نہ ہونے کی بنا پر ایوان میں جائزہ لیے جانے کے عمل سے خارج ہو گیا۔ امریکی سینیٹروں نے بدھ کو اس بل کو آگے بڑھائے جانے کے بارے میں ووٹنگ کی اور 45 سینیٹروں نے بل کی حمایت میں ووٹ دیے جبکہ 48 دیگر سینیٹروں نے مخالفت میں ووٹنگ کی۔ امریکی سینیٹ میں 110.5 ارب ڈالر کے اس بل کا جائزہ لیے جانے کے لیے کم سے کم 60 ووٹوں کی ضرورت تھی۔ امریکہ کے ریپبلکن اور آزادانہ طور پر منتخب ہونے والے سینیٹروں نے اس بل کی مخالفت میں ووٹنگ کی جس کی وجہ سے بل خارج ہو گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ سیاست کو اختلاف کے بجائے ذاتی دشمنی تک پہنچا دیا گیا ہے۔ پرانے سیاستدان عوام کو نہیں دیکھ رہے اور نہیں مستقبل کا کوئی پلان ان کے ذہن میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں گالم گلوچ اور ٹک ٹاک کی سیاست نہیں آتی۔ خیبر پختونخوا کے ضلع شانگلہ میں ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہاں کے لوگوں کا دل سے میں مشکور ہوں، آج بھی بے نظیر بھٹو شہید کے جیالے میدان میں ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک کے معاشی حالات ابتر ہوتے جا رہے ہیں، عوام کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، غربت، مہنگائی اور بے روزگاری میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ایسے ماحول میں ہمیں انا کی پرانی سیاست کو ترک کرنا ہوگا۔ امریکی حکام نے اطلاع دی ہے کہ وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے گزشتہ ہفتے اسرائیلی حکومت کے عہدیداروں کو بتایا کہ بائیڈن انتظامیہ چاہتی ہے کہ غزہ میں جاری لڑائی مہینوں میں نہیں بلکہ ہفتوں کے اندر ختم ہونی چاہیے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق حکام نے مزید کہا کہ سب کے یہاں یہ احساس ہے کہ یہ جنگ جتنی لمبی ہوگی سب کے لیے اتنی ہی مشکلات پیدا ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی حکام نے بلنکن کو زندگی معمول پر لانے میں دلچسپی کا اظہار کیا تاکہ اسرائیل کو معاشی دھچکا نہ لگے۔